बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले हम यहाँ तक पहुँचे थे क़ाल अल-मुदर्रिसु जमउहा समावात। अब यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं सुम्मा सअलल मुदर्रिसु तुल्लाबा इद्दता अस्इलतिन। सुम्मा मीन्स फिर, सअलल मुदर्रिसु तुल्लाबा मुदर्रिस ने तलबा से, इद्दता कई, अस्इलतिन सवालात, कई या मुतअद्दिद सवालात पूछे, कई सवालात पूछे। अल मुदर्रिसु मुदर्रिस मन खलक़क या इब्राहिम, ए इब्राहिम तुझे किसने पैदा किया, मन किसने, खलक़ पैदा किया, का तुझे। इब्राहिम, इब्राहिम ने कहा, खलक़नी अल्लाह, अल्लाह ने मुझे पैदा किया। खलक़नी, नून ज़ेर नी, इस नून को क्या कहते हैं और इस नून को क्यों लाते हैं, क्या वजह है? अगर नून नहीं लाया जाए तो क्या हो जाएगा? हालांकि नून का माना यहाँ नहीं है, फिर भी लाया गया। खलक़ पैदा किया और या मुझे, अल्लाह अल्लाह ने, नून से नी जो है ये इसका कोई माना नहीं, लेकिन क्यों आया है तो वजह हम बता रहे हैं कि ये देखें, इससे पहले हम रअयतु का, मैंने तुझे देखा, रअयतुहु मैंने उसे देखा, पढ़ चुके हैं। रअयतु का, रअयतुहु, ये रअयतु मैंने देखा, का तुझे, हु उसे, तो का ज़मीर और हु ज़मीर इस ताल्लुक से पढ़ चुके हैं। का ये ज़मीर मुखातब है, हु ज़मीर गायब है। अब जो यहाँ बताना है वो ये है कि यहाँ हम फ़ेल के साथ ज़मीर मुतकल्लिम का इस्तेमाल देखेंगे। रअयतु ये फ़ेल है, रअयतु फ़ेल है, इसके साथ रअयतु फ़ेल के साथ का और हु ज़मीर का इस्तेमाल पढ़ चुके हैं। लेकिन यहाँ रअयतु यानी फ़ेल, ये फ़ेल है, तो फ़ेल के साथ ज़मीर मुतकल्लिम का इस्तेमाल देखेंगे। ज़मीर मुतकल्लिम क्या है तो ये या, क्या है या, ज़मीर मुतकल्लिम। ये मिसाल से आप समझे, रअयता, ये रअयता फ़ेल है और या का इस्तेमाल, तो ज़मीर मुतकल्लिम या है, लेकिन नून ज़ेर नी क्यों आया है? नून ज़ेर नी, तूने मुझे देखा, खलक़ा नी अल्लाह, अल्लाह ने मुझे पैदा किया। और एक और एग्जांपल, सअला नियल मुदर्रिसु, उस्ताद ने मुझसे पूछा, ये एग्जांपल है। या ज़मीर मुतकल्लिम, या से पहले नून है, नून के नीचे ज़ेर है, और नून के यानी नून से पहले क्या है, फ़ेल है। तो फ़ेल है रअयता, खलक़ा, सअला, ये फ़ेल है। फ़ेल के बाद क्या है, ज़मीर मुतकल्लिम लाना चाहिए, लेकिन नून है, फ़ेल के बाद नून से नी क्यों है, ऐसा क्यों है? ज़मीर मुतकल्लिम सिर्फ या है यहाँ पे, तो नून से नी का इजाफा क्यों किया गया? लेकिन इस या और फ़ेल के दरमियान एक नून बढ़ा दिया जाता है। क्यों बढ़ा दिया जाता है? इसलिए कि या से पहले कसरा ज़रूरी है। क्या? या से पहले कसरा ज़रूरी है। जैसे यहाँ पे रअयता है, रअयता, और या है ज़मीर मुतकल्लिम। अगर नून से नी ये नून नहीं लाते, नून से नी नून नहीं लाते तो क्या होता? या से पहले कसरा, तो फ़ेल रअयता जो है फ़ेल, ये रअयती हो जाता। रअयता ये मुज़क्कर है, रअयती मुअन्नस, तो फ़र्क मुश्किल हो जाता मुअन्नस मुज़क्कर में, इसलिए नून को लाते हैं ताकि फ़ेल की जो आखिरी हरकत है, कौन हरकत? ये हर्फ, ता पे ज़बर है और खलक़ा काफ पे ज़बर है, आखिरी हर्फ, सअला लाम पे ज़बर है, तो ये रहना ही है। या से पहले ज़ेर ज़रूरी है, तो नून नहीं लाते तो सअली हो जाता, खलक़ी हो जाता, रअयती हो जाता। नून नहीं लाते तब, तो नून का क्या काम है? फ़ेल की आखिरी हर्फ की हिफाजत, ताकि खल्त मल्त न हो मुज़क्कर और मुअन्नस में। वो कैसे? तो ये देखें,
کہ ہمارے پاس دو صیغے ہیں، کیا ہے؟ رأیتا ہے اور رأیتی ہے۔ یہ رأیتا مذکر، رأیتی مؤنث ہے۔ یہ مخاطب سامنے والے سے کہتے ہیں۔ رأیتا تو نے دیکھا، رأیتی مؤنث مخاطب تو نے دیکھا۔ تو رأیتا رأیتی، اب دیکھیں یہ رأیتا کو کسرہ کے ساتھ پڑھنے کی صورت میں اگر یہ رأیتا ہے اور یا متکلم ضمیر لاتے ہیں یہ، اور یا کیا چاہتی ہے کہ ہم سے پہلے کسرہ ہو، تو تا پہ جو زبر ہے اگر زیر دیتے ہیں تو جو نیچے یہ فعل ہے مؤنث رأیتی، تو فرق کیا رہ جائے گا مؤنث مذکر میں؟ رأیتی، اس میں بھی یا کا اضافہ کرتے ہیں تو یا اپنے ماقبل کسرہ، تو کسرہ آلریڈی ہے تو کسرہ ڈبل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ رأیتی یہ بھی ہو گیا، رأیتی یہ بھی ہو گیا، تو دونوں میں فرق مشکل ہو جائے گا۔ تو کہہ رہے ہیں رأیتی، رأیتا اور رأیتی کے درمیان فرق مشکل ہو جائے گا، ان دونوں کے درمیان فرق باقی رہے، اس لیے تا کو اپنی حالت پر برقرار رکھ کر اس کے بعد ایک نون لاتے ہیں۔ تو تا ہے، یہ تا پہ زبر ہے، اب نون لائیں گے، کیا کہہ رہے ہیں؟ نون، اور اس میں بھی نون، تا کی حرکت کو اپنی جگہ برقرار رکھ کر نون اس کے بعد لائیں گے، اور اس کے کیا کہہ رہے ہیں؟ نون لاتے ہیں اور اس کو کسرہ دے دیتے ہیں۔ تو رأیتا تو نون کے نیچے زیر، رأیتی نون کے نیچے زیر، رأیتانی رأیتینی، تو اب دونوں فعل باقی ہے، یعنی یہ مذکر ہے تو مذکر ہی ہے، مؤنث ہے تو مؤنث ہے۔ تو نون کا یہ کام ہے فعل کے آخری حرف کی حرکت کی حفاظت کرنا۔ تو اس کو کسرہ دیتے، کسرہ دے دیا گیا، اس نون کو نون وقایہ کہتے ہیں، یعنی وہ نون جو فعل کے آخری حرف کی حرکت کی حفاظت کرتا ہے، تو یہاں پہ کر رہا ہے، جو دیکھ چکے آپ۔ تو یہ کام ہے نون وقایہ کا۔ تو یہاں پہ جو پڑھے یہ خلقنی، ابراہیم نے کیا کہا؟ ابراہیم خلقنی اللہ نے مجھے پیدا کیا۔ مدرس کرے من خلقکم یا ابنائے، اے میرے بیٹے تم سب کو کس نے پیدا کیا؟ تو الجمیع سب نے کہا خلقنا اللہ نے ہمیں پیدا کیا۔ مدرس کرے من خلقنی یا عباس، اے عباس مجھ کو کس نے پیدا کیا؟ تو عباس کہہ رہے ہیں خلقک اللہ، اللہ نے آپ کو پیدا کیا۔ پھر کیا ہے؟ مدرس نے کہا من خلق الشمس یا عبداللہ ہے، شمس من سورج کو کس نے پیدا کیا؟ یا عبداللہ ہے، اے عبداللہ، اے اللہ کے بندے، یا عبداللہ نام ہے۔ تو یہ جو عبدہ دال پہ پیش کیوں نہیں ہے، زبر کیوں ہے، تو اس تعلق سے ہم آگے پڑھیں گے۔